संगठन के जो वहाँ पे अटैक किया था ईरान ने, उसकी जवाबी कार्रवाई में बताया जा रहा है, जो पाकिस्तान की मीडिया अनाउंस कर रही है कि पाकिस्तान ने भी ईरान के टेररिस्ट पर अटैक किया है। क्या कहना है इस पर? देखिए, ये एक नया आयाम आ गया है इस पूरे क्षेत्र में। अभी तक जो था ईरान का सारा कंसंट्रेशन जो था वो इराक या दूसरे ठिकानों पे था, जहां पे आतंकी हमले उसके ऊपर हो रहे थे, ईरान का ये कहना है। अब यह है कि पाकिस्तान भी इस युद्ध में टूट पड़ा है, यानी मिडिल ईस्ट से बढ़ के इस तरफ भी मामला आ रहा है, साउथ एशिया की तरफ। पाकिस्तान का कहना ने जो अभी अटैक किया है उसके कई कारण नजर आते हैं। पहले सबसे बड़ी बात ऐसा लगता है कि जैसे कि ये जानबूझ के पाकिस्तान ने समय छेड़खानी की है ईरान को, ताकि इंगेज कर ले अपने बॉर्डर पे या इस साइड में, ताकि वो एक कोई बड़ा रोल वेस्ट एशिया में न देने पाए रोल, ऐसा लगता है। इस अटैक से जो है, एक तो दूसरी बात ये कि वो पाकिस्तान की एक साजिश ये भी नजर आती कि वो शिया सुन्नी कॉन्फ्लिक्ट को ट्रिगर करने की कोशिश कर रहा है कि शिया ईरान, सुन्नी पाकिस्तान, और अपने को मजलूम दिखाने की कोशिश कर रहा है कि कल के अटैक में 2 बच्चे मरे और एक लड़की, छोटी बच्ची का देहांत हुआ है। इस तरह की बातें पहले भी हम सुन चुके हैं और देखते रहते हैं बराबर, कि जब भी इस तरह की कोई बात होती है, खासतौर से इजराइल या उसके खिलाफ, तो हमेशा कोई ना कोई देश इस तरह की हरकतें करता है। कहाँ तक होगा ये मुझे नहीं समझ में आता। ईरान, मुझे नहीं लगता कि इस समय चाहेगा कि ये झगड़े आगे बढ़ें। उसकी कोशिश ये होगी कि फौरन ही इसको वहीं पे डिफ्यूज करने की बात करेगा। ईरान का कहना यह है कि उसने जो अटैक किया था वो एक ईरानी इथनिक बल्लोच ग्रुप है जो कि पाकिस्तान में शेल्टर करता है, और वहां से आके ईरान के अंदर इस तरह के आतंकवादी गतिविधियां कर रहा था, जिसमें उसके कई पुलिसकर्मी और सैनिक जो है उनकी हत्याएं उन लोगों ने की थी। पाकिस्तान ने जिस समय अटैक किया है उसका कहना यह है कि ये जो 2 ठिकानों पे किया है, ये दोनों ठिकाने जो थे ये पाकिस्तानी इथनिक बल्लोच मिलिटेंट ग्रुप्स के थे, जिनको उसने टारगेट किया है। मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में पाकिस्तान की कोशिश इसी तरह की होगी कि ईरान को इंगेज करे, अपने को एक सुन्नी अरब देश का लीडर के रूप में प्रोजेक्ट करने की कोशिश होती है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाएगा। जो वो चाह रहा है वो होना मुश्किल है, इसलिए कि ईरान की छवि पश्चिम एशिया में इस समय बहुत बढ़ी हुई है, क्योंकि उसका सीधा कन्फ्रंटेशन इजराइल से है, और अरब वर्ल्ड में इस वक्त इस्लामिक आइडेंटिटी से ज्यादा अरब आइडेंटिटी यानी नेशनलिज्म ज्यादा बढ़ती हुई नजर आती है। खासतौर से जब से हमस का अटैक हुआ है इजराइल के अंदर, उसके बाद से लगातार हम देख रहे हैं कि वहां पे धरना, प्रदर्शन या इस किस्म के जितने भी हो रहे हैं, अरब यूनिटी, अरब नेशनलिज्म की बात वहां पे की जा रही है। क्या होगा, हमको थोड़ा समय लगना चाहिए, इंतजार करना चाहिए, देखना यह है कि क्या ये वार आगे एस्केलेट करती है या यहीं पे रुकती है। लेकिन मैं समझता हूं कि ईरान की पूरी कोशिश ये होगी कि इसको तुरंत बातचीत के माध्यम से मसले को यहाँ पे रोकने की। सर, एशिया के अंदर जो मुल्क हैं, ये जो भारत के पड़ोसी मुल्क हैं, जिनमें 2 में इस तरह की टेंशन चल रही है, अगर ये वार आगे बढ़ता है तो इसमें भारत का पर इस पे कितना असर पड़ेगा इस चीज का? देखिए, भारत जो है वो नहीं चाहता कि कहीं भी जंग आगे बढ़े। भारत का कहना यह है कि उसने युद्ध का काल जो है वो समाप्त हो गया है, और वो उसकी एडवाइस इनफैक्ट रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को भी यही थी। फिर उसके अलावा उसने और भी तमाम देशों को वो एडवाइस करता है कि मसले बातचीत से होने चाहिए। वो इजराइल से भी आतंकवाद के भी खिलाफ है। भारत नहीं चाहता कि आतंकवाद किसी भी क्षेत्र में आगे बढ़े। उसने जो इजराइल पे अटैक हुआ था हमस का, उसको भी कंडेम किया था, लेकिन साथ में ये था कि जो इजराइल के रिटेलिएशन था
غازہ پٹی میں اس سمے انڈیا نے ہیومینیٹیرین اسسٹنس بھی ان کو پردان کی تھی. تو انڈیا چاہتا ہے انڈیا کہ امن شانتی اس چھیتر میں بنی رہے، اس لیے کہ اگر جنگ بڑھتی ہے تو سب سے بڑی کیجویلٹی جو ہوتی ہے وہ ایک تو لاس آف ہیومن لائف ہوتا ہے کہ بہت سے بے گناہ لوگ مرتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ سارا ٹریڈ گلوبلائز ورلڈ ہے، اس میں ٹریڈ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، اور ٹریڈ ڈسٹرب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آئل کی سپلائی بھی خطرے میں آ جاتی ہے. تو بھارت چاہتا ہے کہ چاہے جو بھی جنگ ہو رہی ہے وہ اس کو بات چیت کے مسئلوں سے حل کریں، جنگ آگے نہ بڑھنے پائے. پوری دنیا کو پتا ہے کہ پاکستان یا آتنکوادیوں کو پناہ دیتا ہے، اور بلوچستان اور ایران کی جو سیما ہے وہ ایک دم پاس میں ہے، اور جو بلوچ کے جو ملیٹنٹس ہیں ان کا ایک گروپ ہے آتنکوادیوں کا، جیش العدل. تو اس آتنکوادی گروپ نے ایران کے سیکورٹی فورسز کے اوپر کچھ دنوں پہلے یہ حملہ کیا تھا اور ان کو مارا تھا. تو نیچرلی ایران اب اس کی جوابی کاروائی تو ڈیفینیٹلی کرے گا. تو ایران نے ڈرونز اور میسائلز کے دوارا پاکستان کو ہٹ کیا. اب پاکستان اگر آتنکوادیوں کو پناہ دیتا ہے، پاکستان اگر دوسرے دیشوں میں گھس کر اگر آتنکوادی حملے کرتا ہے، پاکستان خود یہ اسٹیبل کنٹری نہیں ہے، تو اس کو یہ ساری چیزیں بھگتنی پڑیں گی کہ باقی کے ان کے متر راشٹر ہی ان کے اوپر اس پرکار کے حملہ کرے. اور پھر اس کی جوابی کاروائی میں آج کی خبر ایسی ہے کہ پاکستان حملہ کر رہا ہے. اس پیچھے کا پورا جو سیناریو ہے وہ سیناریو ایسا ہے کہ پاکستان خود نے آتنکوادی تیار کیے ہیں، اور وہ خود آتنکوادی تیار کیے ہوئے جو ہیں وہ ابھی پاکستان کو ہانی پہنچا رہے ہیں. بلوچ لبریشن فرنٹ اور یہ بلوچ لبریشن آرمی جو ہے جو ایران میں جس کے بیسز ہیں، تو یہاں پر پاکستان نے آج ایئر اسٹرائکس کیے، ایسی ان کی خبر ہے. اب یہاں پر آپ خود کے جو بلوچ کے جو لوگ ہیں، بلوچستان یہ پاکستان کا ہی حصہ ہے. تو پاکستان اگر خود کے دیش کا حصے کو اگر ڈیفینڈ نہیں کر سکتا تو وہ آگے کیا ہی کرے گا. دوسری چیز ایسی کہ اگر ایران نے جب میسائل چھوڑے تھے تو پاکستان کی ایئر ڈیفنس یہ کہاں پر تھی؟ پاکستان کی ایئر ڈیفنس نے انہیں جوابی کاروائی دینی چاہیے تھی اور ان میسائلز کو روکنا چاہیے تھا. بٹ دین ایسا نہیں ہوا، اور پاکستان کی ایئر ڈیفنس جو ہے وہ ٹوٹلی انیفیکٹو ہے، اور اس کا مطلب کہ پاکستان کی سینا یہ سیما کے اوپر سو رہی تھی. ایران اور پاکستان کے بیچ یہ جو ابھی حال ہی میں ہم دیکھ رہے ہیں لڑائی اور اس پرکار کی جو کرتوتیں ہیں، یہ جو ہے یہ ہونی ہی تھی، کیونکہ پاکستان یہ سننے والا راشٹر نہیں ہے، یہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئے گا، یہ ایسی حرکتیں یہ کرتا رہے گا. اور سارے جو پڑوسی دیش ہیں ان سارے پڑوسی دیشوں کو اب جاگ جانا چاہیے، اور پوری دنیا کو جاگ جانا چاہیے کہ پاکستان جیسا آتنکوادی کو پناہ دینے والے راشٹر کو ہم نے ترنت بہت بڑا سبق سکھانے کی ضرورت ہے.